बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंग्लिश क्लास 11 यूनिट 9 लैंगस्टन ह्यूज फ्रीडम पैराफ्रेजिंग। पैराफ्रेजिंग का मतलब होता है कन्वर्टिंग पोइट्री इनटू प्रोज, यानी शायरी को नसर में तब्दील करना। शायरी के अल्फाज को, उन्हीं अल्फाज को इस्तेमाल करते हुए आप नसर लिख लें, आप नॉर्मल इंग्लिश के सेंटेंसेस लिख लें। और ये पोएम जो है ये आसान तरीन पैराफ्रेजिंग है, क्योंकि एग्जैक्टली कोई भी एक भी लफ्ज़ आगे पीछे नहीं किया जाएगा, हर चीज़ उसी की तरह से लिख दी जाएगी। एनी हाउ, मैंने इसको दो कॉलम्स में डिवाइड किया हुआ है। फर्स्ट कॉलम में पोएम का ओरिजिनल टेक्स्ट है और सेकंड कॉलम में पैराफ्रेज्ड टेक्स्ट है। तो पोएम का पहला स्टांजा है, फ्रीडम विल नॉट कम टुडे दिस ईयर नॉट एवर थ्रू कंप्रोमाइज एंड फियर। ये एंड पे फुल स्टॉप लगा हुआ है, ये एक पूरा सेंटेंस है। आज़ादी नहीं आएगी, हासिल नहीं होगी आज, इस साल या कभी भी, कंप्रोमाइज़ और खौफ के ज़रिए। यानी अगर आप समझौता और खौफज़दा रहेंगे तो कभी भी आज, इस साल या कभी भी आज़ादी हासिल नहीं कर सकेंगे। पोएट जो लैंगस्टन ह्यूज है ये अमेरिकन सिविल राइट्स का एक एक्टिविस्ट था। सिविल राइट्स यानी गोरों और कालों को बराबरी के हकूक़, जो 1940s 50s में या उससे पहले और उसके बाद काफ़ी ज़्यादा चलते रहे। तो ये उस दौर का एक आदमी, उस दौर का एक शायर है। इसने बहुत सारी कहानियाँ भी लिखी हैं। इसकी कहानी थैंक यू मैम फर्स्ट ईयर के प्रीवियस कोर्स में शामिल थी। इस दफ़ा इसकी नज़म को कोर्स में शामिल किया गया। तो फ्रीडम विल नॉट कम टुडे दिस ईयर नॉट एवर थ्रू कंप्रोमाइज एंड फियर, वही लिखा हुआ है, फ्रीडम विल नॉट कम टुडे दिस ईयर नॉट एवर थ्रू कंप्रोमाइज एंड फियर। कोई लफ्ज आगे पीछे नहीं किया गया कि आज़ादी समझौते और खौफ के ज़रिए आज, इस साल या कभी भी हासिल नहीं होगी। सेकंड स्टैंजा, I have as much right as the other fellow has to stand on my 2 feet and own the land. इस पोएम में बहुत ज़्यादा राइम स्कीम नहीं है। यहाँ पे टू स्टैंड और टू लैंड, इसकी कोई ख़ास आप स्ट्रक्चर भी नहीं देखेंगे। इसको अगर आप अपने बुक पे देखेंगे तो इसी तरह से आगे पीछे कोई अलाइनमेंट नहीं है, कोई टेक्स्ट कुछ आगे लिखा हुआ है, कुछ पीछे लिखा हुआ है, इस तरह से। तो यहाँ पे भी पोएट ने यही लिखा है, आई हैव एज मच राइट एज द अदर फेलो हैज़ टू स्टैंड ऑन माई 2 feet एंड ओन दी लैंड। मुझे भी उतना ही हक हासिल है जितना दूसरे को है, जितना किसी गोरे अमेरिकन को है। ब्लैक अमेरिकन या अफ्रीकन अमेरिकन और वाइट अमेरिकन का ये आपस में क्लैश था। तो उसके लिए ये तहरीक चली थी जिसे सिविल राइट्स मूवमेंट कहते हैं। उसमें ये कह रहा है कि मुझे भी उतना ही हक हासिल है जितना कि दूसरे आदमी को है, यानी किसी गोरे को है, कि मैं अपने 2 पाँव पे खड़ा हो जाऊँ। तो ये फिगरेटिव हो सकता है, 2 पाँव पे खड़ा होना, यानी मैं अपने खुद पे डिपेंड करना शुरू कर दूँ, मैं खुद कमाना शुरू कर दूँ। एंड ओन दी लैंड, और ज़मीन को का मालिक बनूँ। ओन दी लैंड का 2 मीनिंग हो सकते हैं, या कि मैं यहाँ पे कोई ज़मीन खरीद कर उसका मालिक बन सकूँ, या फिर मैं पूरे मुल्क का, जिस तरह से कोई भी शहरी अपने मुल्क का मालिक होता है उसका, तो उस तरीके से वो कह रहा है कि इस मुल्क पे मेरा भी हक हो। Stanza 3, I tire so of hearing people say, let things take their course. Tomorrow is another day. I do not need my freedom when I'm dead. I cannot live on tomorrow's bread. तो पैराफ्रेजिंग भी सेम वही, कोई चीज़ चेंज नहीं हुई। I tire of hearing people say, let things take their course. Tomorrow is another day. I do not need my freedom when I'm dead. I cannot live on tomorrow's bread. तो यहाँ पे वो शायर कह रहा है
کہ میں تھک گیا یہ سن کر لوگوں سے کہ وہ کہتے ہیں کہ چیزوں کو جیسا ہے ویسا رہنے دو، چیزیں جیسے ہیں ویسے چلنے دو. ٹمورو از اندر ڈے، کل کچھ اور ہو جائے گا، یعنی مستقبل کی جھوٹی امیدیں ان کی بات کر رہا ہے. ٹمورو از اندر ڈے کہ کل ایک اور دن آ جائے گا، آج نہیں ہوا تو کل آ جائے گا. اس کے بعد وہ اپنا ریزالو، اپنا عزم ظاہر کرتا ہے. آئی ڈو ناٹ نیڈ مائی فریڈم وین آئی ایم ڈیڈ. تو مجھے آزادی کی ضرورت نہیں ہے جب میں مر جاؤں. کہ مر جاؤں گا تو پھر آزادی کا کیا کرنا. اور پھر وہ کہہ رہا ہے آئی کین ناٹ لیو آن ٹماروز بریڈ، میں کل کی روٹی کے وعدے پہ آج زندہ نہیں رہ سکتا، مجھے آج روٹی چاہیے. تو اس لیے وہ ٹمورو کو کہ آج اگلے دن کی بات نہ کرو، آج کی کرو. Stanza 4. Freedom is a strong seed planted in a great need. Same paraphrasing ہے، وہی ہے، ایک بھی لفظ آگے پیچھے نہیں کیا ہوا. Freedom is a strong seed planted in a great need. آزادی ایک مضبوط بیج ہے، ایک مضبوط تصور ہے جسے بہت اشد ضرورت کی صورت میں پلانٹ کیا جاتا ہے یا حاصل کیا جاتا ہے. تو یہ کالوں کی آزادی کی بات کر رہا ہے، امریکہ کی آزادی کی بات نہیں کر رہا. امریکہ 1774 میں آزاد ہو گیا، کالے آزاد نہیں ہوئے وہاں پہ، ان کی آزادی کی بات کر رہے ہیں. فریڈم از اے اسٹرانگ سیڈ پلانٹڈ ان اے گریٹ نیڈ. فریڈم ایک مضبوط، ایک اسٹرانگ سیڈ ہے جو ہمیں اسٹرانگ بنا دے گا، اور اسے بہت ضرورت کی وجہ سے، ایک گہری ضرورت کی وجہ سے کاشت کیا گیا، پلانٹ کیا گیا ہے، اس پودے کو اگایا گیا ہے. Stanza number 5. I live here too, I want my freedom just as you. یہاں پہ پوئٹ اپنی ڈیمانڈ پیش کر رہا ہے، میں بھی یہی رہتا ہوں. I live here too، میں بھی یہی رہتا ہوں. I want my freedom just as you، میں اپنی آزادی چاہتا ہوں جس طرح سے تمہیں حاصل ہے. تو یہ پوئم 5 سٹینزاز پہ مشتمل ہے، اور ہر سٹینزا جو ہے وہ ڈیفرنٹ لینتھ کا ہے، اور کوئی خاص رائم سکیم نہیں ہے. اس لیے اس قسم کی پوئٹری کو فری ورس کہا جائے گا. لیکن ایک اسٹرانگ میسیج ہے اس پوئم کے اندر کہ امریکن سول رائٹس کی موومنٹ کے بارے میں جو پوئٹ کے خیالات ہیں، وہ خود ایکٹیوسٹ تھا، وہ خود اس موومنٹ کا حصہ تھا. تو اس کے اپنے جو خیالات ہیں اس میں ان کو شاعری کی شکل میں لکھا ہے. تو اس میں دیکھ لیں کہ فرسٹ اسٹینزا جو ہے وہ اس کی کچھ اور لینتھ ہے، اور اگر آپ نے ڈیفوڈلز پڑھی ہو 9th کلاس کی، یا ایکوین گرین پڑھی ہو اسی کلاس میں، تو ان میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک خاص ایک اسٹینزا کی خاص لینتھ ہے، اور ہر ایک اسٹینزا کی ایک خاص رائم سکیم ہے کہ آوازیں کہاں کہاں پہ ملائی گئی ہیں. لیکن اس پوئم میں کہیں پہ بھی کچھ بھی نہیں ہے، یہ ایک ٹوٹل فری ورس ہے. جب آپ پوئم کے سٹائل کے بارے میں لکھیں گے، اس کی ایکسپلینیشن کے کویسچن میں آپ اسے لکھیں گے کہ یہ ایک فری ورس ہے، اور یہ ماڈرن انگلش ہے. 20ویں صدی اور 21ویں صدی کی انگلش جو ہے وہ اسے ماڈرن انگلش کہا جاتا ہے.